बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आप लोग साथ उर्दू 9th क्लास का जो गेस्ट पेपर है वो शेयर करूंगा, और साथ साथ जो क्वेश्चन जैसे पेपर में आता है तो पेपर पैटर्न जो है वो भी शेयर करता जाऊंगा। तो तरतीब से ये गेस्ट पेपर जो है वो बनाया है और बहुत मेहनत लगी है गेस्ट पेपर बनाने पे। तो इंशाल्लाह तमाम क्लासेस के गेस्ट पेपर जो हैं वो इसी चैनल पर आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर आप सर्च करेंगे कोई भी गेस्ट पेपर जो है वो जब आप सर्च करते हैं तो 9th क्लास केमिस्ट्री बाय एच बी एस एजुकेशन, तो आप मतलब जो भी सर्च करते हैं आगे बाय एच बी एस एजुकेशन लिख दिया करें। तो इस तरह जितने भी गेस्ट पेपर जो आप लोगों को नहीं मिल रहे होते मेरे चैनल पर, वो आपको जल्दी जो है वो मिल जाएंगे, ऊपर ऊपर जो है वो आ जाएगा। तो मूव करते हैं गेस्ट की जानिब। चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और दूसरों तक भी इसको पहुंचाइएगा। तो मूव करते हैं गैस की जानिब। तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन होता है एमसीक्यूज़ का होता है। 15 नंबर की एमसीक्यूज़ होती है जो कि ग्रामर से और चैप्टर से पूछी जाती है। आप 5 ईयर से कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो है वो इशार की तशरीह होता है। तो इशार की तशरीह ये हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल पर मुश्तमिल होता है। और टोटल सवाल नंबर 2 जो है इशार की तशरीह वाला, ये 10 नंबर का जो है वो क्वेश्चन होता है। इसमें सबसे पहले अलिफ पार्ट जो होता है वो हिस्सा नज़म का होता है, जिसमें 4 शेर दिए हुए होते हैं और आपने 3 शेरों की तशरीह करनी होती है। जबकि बे पार्ट जो होता है वो हिस्सा गज़ल का होता है, जिसमें 3 क्वेश्चन जो हैं वो दिए हुए होते हैं और आपने 2 शेरों की तशरीह करनी होती है। तो दोनों क्वेश्चन जो हैं इनको मिलाकर 5-5 नंबर के ये क्वेश्चन होते हैं, इनको मिलाकर आपके 10 नंबर बनते हैं। यहाँ पर आपको जिन नज़मों के आप शेरों की तशरीह कर रहे होते हैं उस नज़म का नाम भी आना चाहिए और शायर का नाम भी आना चाहिए। इस तरह जिस गज़ल के शेर की तशरीह आप कर रहे होते हैं तो उस गज़ल के शायर का नाम आप लोगों को आना चाहिए। तो ये सवाल नंबर 2 है। अब हम मूव करते हैं इम्पोर्टेंट नज़में, गज़लें और फिर उनके जो अशआर हैं उनकी जानिब। तो वैसे आपके कोर्स में तकरीबन इतनी ही नज़में हैं। हमद, नात, बरसात की बहारें, पेवस्ते रहे शजर से, उम्मीद बहार रख। तो इसमें जो हमद है और पेवस्ते रहे शजर से, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट नज़में हैं शेरों की तशरीह के हवाले से, और नात भी। तो अब इन सारी नज़मों के जो इम्पोर्टेंट शेर हैं वो मैं आप लोगों को बताता जाऊँगा। तो आप लोग जो हैं गौर से इनको देख लीजिएगा। इतना कोई मुश्किल नहीं है, क्लियर आप लोगों को सब कुछ नज़र आ रहा होगा। इसलिए मैंने गेस्ट पेपर का जो स्टाइल है वो इस तरह रखा है ताकि आपको हर चीज़ जो है वो क्लियर नज़र आए। तो सबसे पहले जो है ये तरतीब से हैं, तरतीब ना भी हो तो इम्पोर्टेंट शेर है, आप देख लीजिएगा। आफाक में फैलेगी वाला शेर जो है ये सबा तेरी तक, ये जो है शेर हो गया। मतलब पूरा शेर नहीं लिखा, जहाँ से शेर स्टार्ट हो रहा है जहाँ पे एंड हो रहा है। तेरी राह में खाक से लेकर यही आबरू है लाजवाल अहद ख़ज़ां से लेकर बरगो बार से, तू ही नज़र आता है से लेकर गिला तेरा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कब्ज़ा हो दिलों पर से लेकर हम सिरा तेरा। फिर उसके बाद क्वेश्चन है डाली गई जो फसल से लेकर से तक, ये क्वेश्चन इशार जो है इम्पोर्टेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर इशार की जानिब। अहम नज़मों के अशार का ये दूसरा पेज, बस दूसरा और लास्ट पेज। गो सबसे लेकर कैसे अदा तेरा तक वाला शेर, सुनी हमने से लेकर तोती बुलबुल वाला, सुनी हमने से लेकर तेरी गुफ्तगू है, महरम भी है से लेकर भेद भेद खुला तेरा। फिर है तेरे गुलिस्तान में से लेकर कामिल अयार से। नेक्स्ट है यहाँ है ज़हूर से लेकर भी तू है। उसके बाद है बादल हवा के ऊपर से लेकर मचा रहे हैं। फिर है मिल्लत के सारे से लेकर उम्मीद बहार रख। तो ये नज़मों के अहम अहम इशार हो गए। अब मूव करते हैं हम गज़लों की जानिब और उनके अशार की जानिब। इम्पोर्टेंट गज़लें और अशार। गज़ल जो है मीर तकी मीर, हैदर अली आतिश, मिर्ज़ा गालिब, बहादुर शाह ज़फ़र, ये वो नज़में गज़लें हैं जिनके पेपर में अशार आते हैं, आपके पेपर में पैटर्न में शामिल हैं। तो इसमें सबसे पहला है हमको इनसे से लेकर वफा क्या है, नाज की इसके लफ्ज़ की से लेकर गुलाब किसी है। नेक्स्ट है बुलबुल को बागबान से लेकर बहार में। उससे नेक्स्ट है रुख जुल्फ पर जहाँ से लेकर रोया क्या। नेक्स्ट है उम्र दराज मांग के लाए थे से लेकर इंतज़ार में। तो ये पहला पेज है। इसके बाद दूसरा और लास्ट पेज अहम अशार का गज़लों के।
ब्राह्मण को से लेकर न गोया क्या तक, जान तुम पर से लेकर दुआ क्या है, चश्मे दिल खोल से लेकर ख्वाब किसी है, बार बार इसके से लेकर इज़्तिराब किसी है, और लास्ट है कहूँ क्या से लेकर वक्त सोया क्या। तो ये गज़लों के अहम अशार थे डियर स्टूडेंट्स। तो इस तरह आपका क्वेश्चन नंबर 2 जो है, हिस्सा नज़म के अशार और हिस्सा गज़ल के इशार, वो आपका पेपर पैटर्न हो गया, सवाल नंबर 2 हो गया। और उसमें क्या-क्या चीज़ें अहम हैं, वो आप लोगों को मैंने बता दी हैं। अब मूव करते हैं सवाल नंबर 3 कौन-सा आता है पेपर में, उसकी जानिब। तो डियर स्टूडेंट्स, सवाल नंबर 3 जो है ये 10 नंबर का होता है, जिसमें आपने नसर पारे की तशरीह करनी होती है, मुसन्नफ़ का नाम लिखना होता है, जिस पारे की आप तशरीह कर रहे होते हैं उसके मुसन्नफ़ का नाम लिखना होता है, सबक का उन्वान लिखना होता है, और जिन अल्फाज के ऊपर लैन डली होती है उन अल्फाज के मायने लिखने होते हैं। टोटल पेपर में आपको अलिफ और बे 2 पैराग्राफ दिए जाते हैं, आपके पास चॉइस होती है उन 2 में से जो आपको अच्छी तरह आता है, जिसका आपको अल्फाज के मायने भी आते हैं, मुसन्निफ़ का भी पता होता है, सबक का भी पता होता है, तो आप उन 2 में से वो पैरा जो है पेपर में कर सकते हैं। तो ये 10 नंबर का ये क्वेश्चन होता है। सवाल नंबर 3, सवाल नंबर 2 के बाद सवाल नंबर 3, पैराग्राफ की तशरीह, मुसन्निफ़ का नाम, सबक उन्वान और ख़त कशीदा अल्फाज के मायने, 2 में से 1 पैरा। तो इम्पोर्टेंट पहले सबक देखते हैं, फिर उसके बाद इम्पोर्टेंट पैराग्राफ जो हैं वो देखते हैं। तो अहम सबक जो हैं पैराग्राफ के लिहाज से, नसू और सलीम की गुफ्तगू, हिजरत नबवी, मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल और कदर अयाज़, और कभी कभी मुल्क की परिंदे और जानवर भी आ जाता है। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट सबक है, जिनमें से ज़्यादातर पैराग्राफ जो है नसर पारे की तशरीह वाला वो पूछा जाता है। तो आप लोग इनको जल्दी से देख लें। फिर हम मूव करते हैं अहम पैराग्राफ की जानिब, के अहम पैराग्राफ जो हैं वो कौन से हैं, जो अक्सर पेपर में पूछे जा चुके हैं और पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो सबसे पहले हिजरत नबवी का पैराग्राफ है, तशरीफ़ आवरी की ख़बर से लेकर आवाज़ से गूंज उठा, ये इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है हिजरत नबवी का। दूसरा है मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल वाला पैराग्राफ, जो कि मुरव्वत और लिहाज मिर्ज़ा की से लेकर वापस ना करते थे, ये वाला पैराग्राफ है। मतलब मुरव्वत और लिहाज यहाँ से शुरू हो रहा है और वापस ना करते थे यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ये पैराग्राफ भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है आम तौर पर बुलबुल को लेकर करता देखा था, तो यहाँ तक जो पैराग्राफ है मुल्क की परिंदे और दूसरे जानवर सबक का, ये अहम है। मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल से ही पैराग्राफ, ज़राफ़त मिज़ाज में इस कदर थी से लेकर पीर व मुर्शिद एक नहीं रखा, यहाँ तक वाला जो पैराग्राफ है ये अहम है। उसके बाद नेक्स्ट नसू और सलीम की गुफ्तगू से है, मंझला लड़का, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, तो मुझको अंदर बुला लिया, ये पैराग्राफ बहुत इम्पोर्टेंट है। उसके बाद देख सकते हैं आप मिर्ज़ा गालिब एक दो बार फिर आ गए, मिर्ज़ा गालिब का अदात व ख़साइल, बावजूद कि मिर्ज़ा की से लेकर वहाँ मौजूद था तक वाला पैराग्राफ। फिर कदर अयाज के 2 पैराग्राफ हैं, कम बेश 2 एकड़ से लेकर ना लाते थे, ये कदर अयाज का पैराग्राफ है। और ये नहीं कि छोटा चौधरी से लेकर चुपाल में ले गए, ये भी कदर अयाज का पैराग्राफ है, जो कि इम्पोर्टेंट है। फिर लहू और कलीन का पैराग्राफ है, आप सब समझ जाएंगे, से लेकर मुसव्विर हूँ तक वाला पैराग्राफ। और मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल का फिर एक दफ़ा पैरा, मिर्ज़ा गालिब के इखलाक से लेकर गम से गमगीन होते थे, ये वाला पैराग्राफ जो है ये भी इम्पोर्टेंट है। तो देख सकते हैं मिर्ज़ा गालिब बहुत दफ़ा पैराग्राफ जो है पेपर में पूछा जाता है, तो इसलिए आपने मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल सबक के तशरीह वाले पैरे लाजमी करने हैं। उसके बाद आखिरी 2 इम्पोर्टेंट पैराग्राफ, जो कि दोनों हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैं। कफ़ा ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किया से लेकर बहुत से गाय खलाइक है, यहाँ तक वाला पैराग्राफ। और इस वक्त जबकि दावत हक़ से लेकर हुक्म में खुदा का मुंतज़िर था, यहाँ तक वाला पैराग्राफ, ये अहम है। तो इन टोटल पैराग्राफ से आप देख सकते हैं कि मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल और हिजरत नबवी वाले के ज़्यादातर पैराग्राफ जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, जो कि मैंने भी मेंशन किए हुए हैं, तो आपने लाजमी करना है। तो इस तरह ये आपका सवाल नंबर 3 जो है वो मुकम्मल हुआ पैटर्न और गैस के लिहाज से। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल नंबर 4, जो कि 10 नंबर का होता है। इसमें आपके सबकों और नज़मों के अंदर से या गज़लों के अंदर से आपको से सवाल पूछे जाते हैं, जिनके आप लोगों ने मुख्तसर जवाब देने होते हैं, टू द पॉइंट जवाब देने होते हैं। टोटल 8 सवाल जो है वो पेपर में पूछे जाते हैं, जिनमें से आप लोगों ने 5 सवालों के मुख्तसर जवाब देने होते हैं।
تو ٹوٹل جو ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ فرسٹ ٹائم اور سیکنڈ ٹائم ملا کر 16 شارٹ کویسچن جو ہے آپ لوگوں کے پیپر میں آئیں گے. تو اس لحاظ سے کوشش کیے کم سے کم شارٹ کویسچن جو ہیں جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے اور پیپر میں انشاءاللہ پوچھے جائیں گے، بس وہی کویسچن جو ہے شارٹ کویسچن آپ لوگوں کو بتاؤں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، سب سے پہلا امپورٹنٹ کویسچن جو ہے شارٹ کویسچن، حضرت اسما کون تھی؟ مرزا غالب کو کون سا پھل پسند تھا؟ قوم کی بہتری کیسے ممکن ہے؟ بیدارہ نے سلیم کو جگا کر کیا پیغام دیا؟ مضمون نگار نے کون سا امتحان دیا تھا؟ سلیم میاں کا مشغلہ کیا تھا؟ سراقہ بن جہشم کیسے طائب ہوا تھا؟ مرزا غالب کیسے اخلاق کے مالک تھے؟ انسان کب سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ شریف زادے کی غزل سن کر سودا نے کیا کہا؟ حضرت امیر رضی اللہ عنہ سے کون سی شخصیت مراد ہے؟ سید انشا کے اصرار پر جرت نے کون سا مصرع پڑھا؟ سلیم اپنے بھائی کے ساتھ مدرسے کیوں نہیں جاتا تھا؟ نیکسٹ کویسچن ہے، الگو چودھری نے کیا فیصلہ سنایا؟ ماسٹر جی چھوٹے چودھری کے گاؤں کیوں گئے تھے؟ ہجرت کے وقت رسول پاک نے حضرت علی سے کیا فرمایا؟ بلبل کے گانے کی کیا وجہ ہے؟ دوستوں کے ساتھ مرزا غالب کا سلوک کیسا تھا؟ دل کبھی کو بیکار چھوڑ دینے کا کیا مطلب ہے؟ سلیم نے 4 لڑکوں کی کیا خوبیاں بیان کی ہیں؟ صحت مند رہنے کے لیے کیا باتیں ضروری ہیں؟ چودھری کا فیصلہ سن کر جمن کا کیا رد عمل تھا؟ سیلوں کے ساتھ مرزا غالب کا سلوک کیسا تھا؟ مضمون نگار کے والد نے کس طرح اسے تسلی دی؟ ماسٹر جی کو چائے کیسے پیش کی گئی؟ مرزا غالب کو خط کہاں سے آتے تھے؟ الگو چودھری نے سمجھو سیٹھ کو بیل کیوں فروخت کیا؟ طوطی بلبل کس کا ذکر کرتے ہیں؟ مضمون نگار کو امتحان سے گھبرانے والی بات پر ہنسی کیوں آتی ہے؟ تجمل نے اختر کے بارے میں کس قسم کے خیالات کا اظہار کیا؟ محرم اور نا محرم میں کیا فرق ہے؟ سلیم کی ماں نے سلیم کو نسوح کے پاس جانے سے کیوں انکار کیا؟ گلزار کے بھیگنے اور سبزے کے نہانے سے کیا مراد ہے؟ مرزا اسد اللہ خان غالب کے مطابق کون مشتاق ہے اور کون بیزار؟ بہادر شاہ ظفر نے اپنی بد نصیبی کا ذکر کس طرح کیا ہے؟ میر نے نیم باز آنکھوں کی مستی کو کیا قرار دیا ہے؟ لاسٹ پیج، تتر اللہ تعالیٰ کی عظمت کیسے بیان کرتے ہیں؟ ہجرت نبوی سے کیا مراد ہے؟ نظم حمد میں بعد صبا گھر گھر کیا لیے پھرتی ہے؟ خواجہ باسط نے میر اور مرزا کے کلام کے بارے میں کیا کہا ہے؟ تجمل نے اختر کو کون سی خوشخبری سنائی؟ نیازی نے اپنی تصویر اختر کے حوالے کیوں کی؟ شاعر اضطراب کی حالت میں کیا کرتا ہے؟ تو اس طرح جسٹ مختلف سوالات، جو سوال نمبر 4 ہے آپ کے پیپر میں، تو وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. اب موو کرتے ہیں سوال نمبر 5 کی جانب، جو کہ ہے خلاصہ. تو سوال نمبر 5، سبق کا خلاصہ. 2 خلاصے دیے ہوئے ہوتے ہیں، کسی ایک سبق کا آپ نے خلاصہ لکھنا ہوتا ہے، مصنف کا نام لکھنا ہوتا ہے. صرف 5 نمبر کا ہے، تو یہاں پر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ ٹائم جو ہے صرف خلاصہ لکھنے پر ہی لگا دیتے ہیں. تو آپ دیکھ لیں، صرف یہ 5 نمبر کا ہے، تو آپ ان کویسچنس کو جو کہ زیادہ نمبر کے ہیں لیکن وہ جلدی سولو ہو جاتے ہیں، پہلے وہ کویسچن جو ہے وہ حل کیا کریں اور کویسچن نمبر جو ہے وہی دیا کریں. تو زیادہ ٹائم خلاصے پہ نہ لگایا کریں. آئیڈیل خلاصہ جو ہے وہ سبق کا تیسرا حصہ، مطلب 3/4 حصہ جتنا خلاصہ جو ہے آپ لوگوں نے کرنا ہوتا ہے. تو امپورٹنٹ سبق جو خلاصے کے لحاظ سے ہیں اس کی جانب ہم موو کرتے ہیں. تو اہم خلاصہ جو ہے یہ ترتیب کے لحاظ سے اہم ہے، مطلب پہلے نمبر پہ امتحان ہے، یہ زیادہ اہم ہے. دوسرے نمبر پہ کہلی اہم ہے. تیسرے نمبر پہ قدر ایاز اہم ہے. چوتھے نمبر پہ پنجید اہم ہے. 5ویں نمبر پہ ہجرت نبوی اہم ہے. اور 6 نمبر پر آرام و سکون جو ہے یہ اہم ہے. مطلب یہ ترتیب کے لحاظ سے خلاصے اہم بتائے ہوئے ہیں، تو ان کو آپ جلدی سے دیکھ لیں. پھر ہم موو کرتے ہیں سوال نمبر 6 کی جانب. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، سوال نمبر 6 5 نمبر کا ہے، آتا ہے پیپر میں. نظم کا خلاصہ یا مرکزی خیال لکھنا ہوتا ہے، شاعر کا نام بھی لکھنا ہوتا ہے. 5-6 لائنوں تک ہی آپ نے محدود رہنا ہوتا ہے. تو امپورٹنٹ نظمیں جو ہیں وہ جن کا مرکزی خیال یا خلاصہ آتا ہے وہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. بالکل سب کو خلاصے کی طرح ترتیب دی ہوئی ہے. سب سے پہلے برسات کی بہاریں، مطلب پہلے نمبر پہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہے خلاصے کے لحاظ سے نظموں کے، وہ برسات کی بہاریں ہیں، اس لیے اس کو نمبر 1 پہ رکھا ہے. ترتیب کے لحاظ سے یہ امپورٹنٹ میں بتا چکا ہوں. دوسرے نمبر پہ جو امپورٹنٹ ہے وہ حمد ہے. تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ پیوستہ ہے شجر سے امید بہار رکھ. اور چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ ہے نعت. تو اسی ترتیب سے یہ ترتیب کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہیں. تو اس طرح آپ کا سوال نمبر 6 جو کہ نظم کے خلاصے یا مرکزی خیال ہے وہ کمپلیٹ ہوا. 5 نمبر کا یہ سوال تھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، سوال نمبر 7 10 نمبر کا یہ سوال آتا ہے پیپر میں. اس میں آپ لوگوں کے پاس چوائس ہوتی ہے، یا تو آپ نے درخواست کرنی ہوتی ہے یا پھر آپ نے خط کرنا ہوتا ہے. تو خط یا درخواست میں سے ایک چیز جو ہے آپ لوگوں نے کرنی ہوتی ہے، اور 10 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے.
تو گیس میں نے آپ لوگوں کو اہم خط اور اہم درخواستیں دونوں دے دی ہیں. آپ کی مرضی یا خط سارے کر لیں یا درخواستیں کر لیں. امپورٹنٹ اور یہ ترتیب کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے. مطلب پہلے نمبر پہ جو ہے والد کے نام خط امتحان میں کامیابی کی اطلاع، یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. پھر بڑے بھائی کے نام خط خیرت نامہ تحریر کرنے کا ذکر، یہ پھر امپورٹنٹ دوسرے نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. تیسرے نمبر پہ چھوٹے بہن یا بھائی کے نام خط پڑھائی میں عدم دلچسپی پر، یہ تیسرے نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. چوتھے نمبر پہ دوست یا سہیلی کے نام خط اسے منانے کے لیے، یہ چوتھے نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. چچا جان کے نام خط چچی کی خیریت دریافت کرنے کے لیے اور اپنے ہاں علاج کرنے کی آفر کرنے کے لیے، یہ خط جو ہے 5 نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. اور چھٹے نمبر پہ امپورٹنٹ جو ہے وہ والدہ کے نام خط اپنی چھٹیوں کے پروگرام کے بارے میں، یہ چھٹے نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. یہ ٹوٹل 6 خط ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہیں لیکن ترتیب کے لحاظ سے. نیکسٹ اہم درخواستیں وہی امپورٹنٹ جو ہیں ترتیب کے لحاظ سے. پہلے نمبر پہ وبا کے روک تھام کے لیے، محلے کی صفائی کے لیے درخواست، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دوسرے نمبر پہ امپورٹنٹ جو ہے وہ ڈاکے کی شکایت کے لیے درخواست. تیسرے نمبر پہ امپورٹنٹ جو ہے وہ اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی درخواست. چوتھے نمبر جو امپورٹنٹ ہے وہ ہیڈ ماسٹر کے نام فیس معافی کی درخواست. اور 5 نمبر پہ جو امپورٹنٹ ہے وہ راشن ڈپو کے خلاف درخواست. اور چھٹے نمبر پہ رخصت برائے بیماری ہیڈ ماسٹر کے نام یا پرنسپل کے نام. تو یہ بھی ترتیب کے لحاظ سے آپ کی امپورٹنٹ درخواستیں ہو گئی. تو سوال نمبر 8، کہانی یا مکالمہ چوائس ہوتی ہے، یا تو آپ نے کہانی کرنی ہوتی ہے یا مکالمہ لکھنا ہوتا ہے. تو آپ کی مرضی، یا کہانی کریں یا مکالمہ. یہ صرف 5 نمبر کا سوال ہے تو آپ نے اس کو بھی اتنا ہی ٹائم دینا ہے، زیادہ 3-4 صفحے لکھنے نہیں بیٹھ جانا. تو 5 نمبر کو مد نظر رکھنا ہے. تو موو کرتے ہیں امپورٹنٹ مکالمے کون سے ہیں اور امپورٹنٹ کہانیاں کون سی ہیں ان کی جانب. میں نے دونوں دے دیا، آپ کی مرضی یا کہانیاں کریں یا مکالمے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ترتیب کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہیں کہانیاں. نا اتفاقی کا انجام سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، پھر سچ کی برکت، پھر گدڑ کی مکاری، پھر جھوٹ کی سزا، پھر ہے جس کا کام اسی کو ساجھے. تو یہ 5 کہانیاں جو ہیں موسٹ امپورٹنٹ ہیں اور ترتیب کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہیں. اہم مکالموں کی بات کریں تو دکان اور خریدار کے مبین مکالمہ یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد تاریخ پاکستان کے موضوع پر استاد اور طلبہ کے درمیان مکالمہ یہ دوسرے نمبر پہ امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹر اور مریض کے درمیان مکالمہ یہ تیسرے نمبر پر ہے. اور لاسٹ نمبر پہ جو امپورٹنٹ ہے وہ درزی اور گاہک کے درمیان مکالمہ. تو اس طرح امپورٹنٹ مکالمے اور کہانیاں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. تو اس میں چوائس ہوتی ہے، 5 نمبر کا یہ کویسچن ہوتا ہے. تو آپ لوگوں نے مکالمے یا کہانیوں میں سے کوئی ایک چیز جو ہے وہ اچھے سے تیار کر لینی ہے. موو کرتے ہیں لاسٹ کویسچن کی جانب. تو اس میں بھی آپ لوگوں کے پاس چوائس ہوتی ہے. سوال نمبر 9 میں 5 جملے جو ہیں وہ آپ لوگوں نے ان کو یا تو مکمل کر کے لکھنا ہوتا ہے یا پھر جملوں کو غلط لکھا ہوا ہوتا ہے وہ ٹھیک کر کے لکھنا ہوتا ہے. یہ یا جملوں کی درستگی 5 یا تکمیل والے 5 جملے، ان میں سے کوئی ایک آپ لوگوں نے کرنا ہوتا ہے. یا کی چوائس ہوتی ہے تو وہ آپ کی مرضی، جملوں کی درستگی کو اچھی طرح پیپر میں کر کے جائیں یا تکمیل والے جو جملے ہیں وہ اچھی طرح کر کے جائیں. تکمیل والے جملے بس چند ایک ہیں جو بار بار جو ہے وہ پوچھے جاتے ہیں. جملے کی درستگی والے بھی زیادہ نہیں ہیں. میں نے آپ لوگوں کو وہ بھی گیس بتا دیا. تو موو کرتے ہیں اسی گیس کی جانب. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تکمیل والے جملے ہیں جن کو ادھورا لکھا جاتا ہے. مثلا جیسے پہلا ہے مارو گھٹنا، آگے ڈیش ڈلی ہوتی ہے تو پھوٹے آنکھ، یہ آپ نے خود لکھنا ہوتا ہے. تو اس طرح باقی جملے بھی آپ نے ان کو یاد کر لینا ہے. یہ دونوں سائڈ پر ہیں. 12 برس دلی میں رہے، بھاڑی جھونکا کیا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، صورت نہ شکل بھاڑ سے نکل، چور کی داڑھی میں تنکا، آدمی کا شیطان آدمی ہے، آپ بیل مجھے مار، بلی کے بھاگوں چھینکا ٹوٹا، پاک رہو بے باک رہو، سوت نہ کپاس، جلح سے لٹھم لٹھا، کم خواب میں ٹاٹ کا پیوند، تخم تصیر صحبت کا اثر. تو تخم تصیر آتا ہے اگر ڈیش صحبت کا اثر. یہ وہ جملے ہیں جو کہ نامکمل آتے ہیں اور مکمل کر کے آپ نے لکھنا ہوتا ہے. تو ان کو یاد کرنا پڑے گا. تو یہ موسٹ امپورٹنٹ جملے جو زیادہ پیپر میں پوچھے جاتے ہیں وہ میں نے یہاں پر لکھ دیے ہیں تکمیل والے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ وہ جملے ہیں جن کو درستگی کرنی ہوتی ہے. یہ درست کر کے کوشش کی ہے، لکھے ہوئے ہیں. اور کچھ اس میں وہ بھی ہیں جو تکمیل والے بھی آ جاتے، ادھر بھی آ جاتے ہیں اور ادھر بھی آ جاتے ہیں. تو آپ لوگوں نے جو ہے یہ درستگی والے جملے جب آپ پڑھنے بیٹھیں گے تو آپ کے مائنڈ میں وہ بھی رہے گا کہ آپ کے کون سے جملے جو ہیں وہ
इनकम्प्लीट जुमले जो हैं वो तस्वर किए जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था आप लोगों का उर्दू का गैस प्लस पेपर पैटर्न। बहुत इंपॉर्टेंट गैस है, बहुत मेहनत करके बनाया है, तो आप लोगों ने लाजमी इसको तैयार करना है। इंशाल्लाह आपका पेपर जो है सारा यहीं से लग जाएगा। दूसरों तक शेयर कीजिएगा वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो। कोई बात समझ ना आए तो कमेंट कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।